आज के टाइम में कोई इंसान ऐसा नहीं है जिसकी ज़िंदगी में कोई परेशानी ना आई हो। कभी दिल का सुकून चला जाता है, कभी घर की हालत भारी लगने लगते हैं और कभी ना रिश्तों में उलझ जाते हैं और कभी इंसान खुद को खुद ही नहीं समझ पाता कि वो किस रास्ते पर जा रहा है। यूँ तो हम सब हँसते भी हैं, काम भी करते हैं, लोगों से मिलते भी हैं, लेकिन दिल के किसी कोने में ना एक बोझ सा रहता है, एक खालीपन सा जो किसी को दिखाई नहीं देता। ज़िंदगी का सबसे मुश्किल वक़्त कौन-सा होता है? सबसे मुश्किल वक़्त वो नहीं होता जब लोग हमारे खिलाफ होते हैं, सबसे मुश्किल वक़्त वो होता है जब हमारा दिल खुद ही थक जाता है। जब इंसान हर तरफ से कोशिश कर ले, सबको सुन ले और सलाह मान ले, फिर भी दिल में चैन नहीं आए। ऐसे वक़्त में ना इंसान बहुत कुछ सोचता है और कभी खुद को कसूरवार मानता है और कभी हालत को और कभी अपनी किस्मत को। लेकिन सोचने से दिल हल्का नहीं होता। ऐसे वक़्त में इंसान क्या करता है? तो ऐसे में ना कुछ लोग तो शिकायत करने लगते हैं, कुछ लोग चुप हो जाते हैं और कुछ लोग ना खुद को दुनिया से ही अलग कर लेते हैं। लेकिन इन सब के बाद भी एक सवाल अंदर ही अंदर चलता रहता है कि आखिर सुकून मिलेगा कहाँ से? और यहीं से ना एक बहुत सादा और बहुत आसान लेकिन बहुत गहरी चीज़ शुरू होती है और वो है इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार क्या सिर्फ़ एक लफ्ज़ है? अक्सर ना हम समझते हैं कि इस्तिग़फ़ार बस एक कलमा है जो ज़ुबान से निकाला जाता है, लेकिन हकीकत ये है कि इस्तिग़फ़ार सिर्फ़ बोलने का नाम नहीं बल्कि ये मान लेने का नाम है कि इंसान कमज़ोर है, उससे गलतियाँ होती हैं और उसे अपने रब की ज़रूरत है। और जब ये बात इंसान दिल से मान लेता है, तो वहीं से अंदर का सफ़र शुरू हो जाता है। इस्तिग़फ़ार का सबसे पहला असर इस्तिग़फ़ार का असर सबसे पहले बाहर नहीं अंदर होता है। दिल जो हर वक़्त बेचैन रहता है, वो थोड़ा सुकून में आ जाता है। और दिमाग जो हर बात को बार-बार दोहराता है ना, वो थोड़ा रुकने लगता है और इंसान को ये एहसास होने लगता है कि वो अकेला नहीं है, उसका रब उसे देख रहा है और सुन रहा है। अब सवाल ये शुरू होता है कि मैं पढ़ रही हूँ फिर भी कुछ बदला नहीं, ऐसा क्यों? तो ये सवाल ना बहुत से लोगों के दिल में आता है। इंसान कहता है मैं पढ़ रही हूँ, मैं कोशिश कर रही हूँ, फिर भी हालात वैसे के वैसे ही क्यों हैं? दरअसल अल्लाह सबसे पहले ना दिल को तैयार करता है, क्योंकि अगर हालत बदल जाए और दिल फिर भी ना बदले तो इंसान फिर उसी जगह लौट आता है। तो इसीलिए ना कई बार बदलाव दिखने में देर होती है, लेकिन अंदर ही अंदर बहुत कुछ बन रहा होता है। सब्र और इस्तिग़फ़ार का रिश्ता। इस्तिग़फ़ार के साथ सब्र अपने आप आ जाता है। सब्र का मतलब ये नहीं कि इंसान चुपचाप सब सह ले। सब्र का मतलब है कि दिल में उम्मीद को जिंदा रखना, ये मानना कि अल्लाह के फैसले मेरी समझ से बेहतर हैं। बेशक औरतों की जिंदगी और इस्तिग़फ़ार। औरत की जिंदगी बहुत सी जिम्मेदारियों से भरी होती है। घर, रिश्ते, बच्चे, फिक्रे, सब कुछ एक साथ। इस्तिग़फ़ार की खूबी ये है कि इसके लिए अलग से वक्त नहीं निकालना पड़ता। आप इसे काम करते हुए पढ़ सकती हैं, चलते फिरते पढ़ सकती हैं, थकान में भी पढ़ सकती हैं। यही वजह है कि ये इबादत औरतों के दिल के बहुत करीब होती है। जब रिश्ते भारी लगने लगे, जिंदगी में कभी कभी रिश्ते बहुत भारी लगने लगते हैं। बात बात पर दिल दुखता है, छोटी छोटी बातें बड़ी लगने लगती हैं और इंसान सोचता है मैं ही क्यों हर बात सहूं। ऐसे वक्त में इस्तिग़फ़ार दिल को नरम कर देता है और जब दिल नरम हो जाता है तो गुस्सा कम हो जाता है और जब गुस्सा कम होता है तो बात बिगड़ने से बच जाती है। इस्तिग़फ़ार और सोच को बदलना। बहुत लोग ये नहीं समझते कि इस्तिग़फ़ार सोच को भी बदल देता है। जो इंसान पहले हर बात को निगेटिव लेता था, वो अब रफ्ता रफ्ता हर चीज में भलाई देखने लगता है और सोच बदल जाए तो जिंदगी का रास्ता खुद ब खुद आसान होने लगता है। क्या इस्तिग़फ़ार से सब कुछ ठीक हो जाता है? देखिए, इस्तिग़फ़ार कोई जादू नहीं है, लेकिन ये रास्ता ज़रूर दिखाता है। ये इंसान को गलत रास्ते से हटाकर सही रास्ते पर लाता है। कभी-कभी हालात वैसे ही रहते हैं, लेकिन इंसान इतना मजबूत हो जाता है कि वो हालात उसे तोड़ नहीं पाते। जब दिल बहुत भारी हो, ऐसे पल हर इंसान की जिंदगी में आते हैं जब दिल बहुत भारी हो जाता है। ना किसी से बात करने का दिल करता है, ना कुछ समझ आता है। ऐसे वक्त में बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं होती, बस धीरे धीरे इस्तिग़फ़ार पढ़ना शुरू कर दीजिए, बिना गिनती और बिना दबाव। बस है ना, दिल से जितना भी पढ़ें आप दिल से पढ़ें तो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जिंदगी में सब कुछ बेहतर हो जाएगा। छोटी छोटी बरकतें। इस्तिग़फ़ार की बरकत हमेशा बड़ी चीजों में नहीं दिखती, कभी कभी छोटी छोटी बातों में दिखती है। दिल का हल्का होना, नींद का बेहतर आना, बातों में नरमी आ जाना और चेहरे पर सुकून आ जाना, यही असली नेमतें होती हैं। अगर आज आपकी जिंदगी में कुछ भी उलझा हुआ है, कुछ भी भारी लग रहा है,
تو خود کو اکیلا مت سمجھیے، استغفار کو اپنی عادت بنا لیجیے، کیونکہ جب انسان اپنے رب سے معافی مانگتا ہے تو اللہ صرف اسے معافی نہیں کرتا، دل اور زندگی اس کی دونوں سنوار دیتا ہے۔ دیکھیں بہت سے لوگ استغفار تو کرتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، لیکن ان کے دل میں نا ایک ہی سوال چھپا ہوتا ہے کہ اللہ میری دعا کب سنے گا، اللہ کب اپنے بندے کی آواز سنتا ہے۔ ہمیں اکثر ایسا لگتا ہے کہ اگر ہم کچھ پڑھ رہے ہیں تو اس کا اثر ہمیں فوراً ہی دکھ جانا چاہیے، لیکن اللہ کا طریقہ ہماری سوچ سے بہت الگ ہے۔ وہ شور نہیں کرتا، وہ اعلان نہیں کرتا، وہ بس حالات کو آہستہ آہستہ ہمارے حق میں موڑ دیتا ہے، اور کئی بار جب تک ہمیں سمجھ آتا ہے تب تک بہت کچھ بدل چکا ہوتا ہے ہماری لائف میں۔ تو اللہ کی حکمت کو سمجھے، اس نے جو جس طرح بھی ہماری لائف کو بنایا ہے نا، ہم اس میں روز دیکھیں کہ ہماری زندگی میں ہر دن کچھ نہ کچھ بہتر ہو رہا ہے، ہم اس پر غور کریں۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنی برائیوں پر غور کرتے ہیں، جو ہماری لائف میں برا ہو رہا ہوتا ہے، اچھائیوں کو اگنور کر دیتے ہیں کہ ہماری لائف میں کیا کیا اچھا ہو رہا ہے۔ تو اب ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ دعائیں نا دیر سے قبول ہوتی ہیں۔ کیوں کچھ دعائیں دیر سے قبول ہوتی ہیں؟ اب اس کا کیا ریزن ہے؟ اور دعا قبول نہ ہونے کا سوال یہ ہر دل میں آتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہر دعا کا جواب جو ہے نا ہاں یا نہیں ہی نہیں ہوتا، مطلب ہاں یا نہیں اللہ کی طرف سے۔ کبھی کبھی جواب نا یہ بھی ہوتا ہے کہ ابھی نہیں، کیونکہ یہ بات تو اللہ ہی جانتا ہے کہ کون سی چیز کس وقت پر ہمارے لیے بہتر ہے۔ اگر وہ ہر چیز ہماری مرضی سے دے دے تو شاید ہم سنبھال ہی نہ پائیں۔ یہ تو اسی کی حکمت ہے، وہ جانتا ہے، ہمیں نہیں پتا۔ ہم تو بس اسی ہوڑ میں لگے ہوئے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، ہم یہ چاہ رہے ہیں تو ہمیں کیوں نہیں مل رہا۔ زیادہ تر انسان اسی طرح سوچ رہے ہوتے ہیں۔ جب سامنے والا بدلتا ہوا لگے، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی کو بدلنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں لیکن کچھ نہیں ہوتا، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ جب ہم خود کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں، اور یہیں سے اصلی کھیل شروع ہوتا ہے، کیونکہ جب انسان کسی کو اللہ کے سپرد کر دے تو اللہ اس کے دل میں وہ بات ڈال دیتا ہے جو کوئی اور نہیں ڈال سکتا۔ استغفار اور رشتوں کی نرمی۔ استغفار صرف پڑھنے والوں کو نہیں بلکہ اس کے آس پاس کے لوگوں کو بھی اثر میں لے آتا ہے۔ بات کرنے کا انداز بدل جاتا ہے، لہجہ نرم ہو جاتا ہے، اور رشتوں میں کڑواہٹ کم ہونے لگتی ہے۔ یہ سب بنا بولے بنا سمجھائے ہوتا ہے۔ جب اللہ اشارے دیتا ہے، اللہ ہمیشہ سیدھے راستے سے ہی نہیں، اشاروں میں بھی بات کرتا ہے۔ کبھی دل کا اچانک ہلکا ہو جانا، اور کبھی کسی بات پر اچانک صبر آ جانا، کبھی بنا وجہ دل میں امید جاگ جانا، یہ سب اللہ کی طرف سے چھوٹے چھوٹے اشارے ہوتے ہیں، جن اشاروں سے اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہا ہوتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ کیا ہر انسان کے لیے راستہ الگ ہوتا ہے؟ جی ہاں، اللہ ہر انسان کو اس کی طاقت کے مطابق آزماتا ہے۔ کسی کی آزمائش جلدی ختم ہو جاتی ہے اور کسی کی تھوڑی لمبی چلتی ہے، لیکن ایک بات طے ہے، جو انسان استغفار کو اپنا سہارا بنا لیتا ہے وہ کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا۔ جب انسان تھک جائے، ایسا وقت بھی آتا ہے جب انسان ہر کوشش سے تھک جاتا ہے، دعا کرتے کرتے، صبر کرتے کرتے اور امید رکھتے رکھتے، ایسے وقت میں استغفار انسان کو پھر سے کھڑا کر دیتا ہے، کیونکہ یہ انسان کو یہ احساس دلاتا ہے کہ ابھی بھی وقت ہے، ابھی سب ختم نہیں ہوا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں میں بدلاؤ۔ استغفار کا اثر ہمیشہ بڑی چیزوں میں نہیں دکھتا، کبھی کبھی چھوٹی چھوٹی باتوں میں بدلاؤ نظر آتا ہے۔ باتوں میں ٹھہراؤ، سوچ میں سکون، اور دل میں بہتر کی امید، یہی وہ بدلاؤ ہے جو آگے چل کر بڑی رحمت بنتا ہے۔ اگر آپ بھی کسی ایسے دور سے گزر رہے ہیں جہاں سب کچھ بھاری لگ رہا ہے تو خود کو کمزور مت سمجھیے، استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجیے، کیونکہ جب انسان دل سے معافی مانگتا ہے تو اللہ خاموشی سے اس کی زندگی سنوار دیتا ہے، اور کئی بار سب سے بڑی رحمت اسی خاموشی میں چھپی ہوتی ہے۔ اگر آپ استغفار کر رہے ہیں، استغفار پڑھ رہے ہیں اور کچھ ہو نہیں رہا تو گھبرائیے مت، اللہ کام کر رہا ہوتا ہے، بس ہمارے صبر کا یہ امتحان ہوتا ہے۔ استغفار کو بوجھ مت بنائیے، اسے راحت بنا لیجیے، کیونکہ جب انسان اللہ سے معافی مانگتا ہے تو اللہ صرف اس کے گناہ میں نہیں معاف کرتا بلکہ اس کی زندگی میں بہت ساری اچھائیاں دیتا ہے، اور اس کی زندگی میں بہت سارا سکون آ جاتا ہے، اور رفتہ رفتہ وہ پھر چیزوں کو سمجھنے بھی لگتا ہے کہ میری زندگی میں کیا کیا بہتر ہو رہا ہے۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ استغفار کے حوالے سے۔ آپ کو پسند آیا ہو تو لائک کریں، اور اپنی لائف میں نا استغفار کو شامل کریں، اس میں بہت ساری اچھائیاں آپ کو ملیں گی، آپ کی زندگی میں بہت سارا سکون آئے گا۔ اللہ حافظ۔